अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी मेज़बान डॉक्टर अबीदा बाबर एंड यू आर वाचिंग अनदर अमेजिंग पॉडकास्ट ऑफ FM सेहत ज़िंदगी। हम हमेशा अपने प्लेटफॉर्म के थ्रू हर तरह की बीमारी और उसके बचाव की जितनी भी आगाही आपको फराहम कर सकते हैं वो ज़रूर पहुँचाते हैं। और जिस तरह से ये महीना अक्टूबर का चल रहा है और इसमें लिवर और ब्रेस्ट कैंसर के हवाले से अवेयरनेस फराहम की जा रही है पूरे पंजाब में, पूरे पाकिस्तान में, इवन इंटरनेशनली भी इस पर बहुत काम किया जा रहा है। एंड फॉर दैट रीज़न हमने आज की जो अपनी पॉडकास्ट है उसको भी लिवर कैंसर के ऊपर ही गुफ्तगू करने के लिए सोचा है। और जो हमारे साथ माहिर मौजूद हैं वो माहिर मेदा और जिगर के अमराज के हैं और प्रोफेसर हैं। उनसे आपको मिलवाएंगे, जानेंगे कि जिगर का जो सरतान है, लिवर कैंसर है, उसकी क्या वजूहात हैं, उसकी क्या एसोसिएशन है विद हेपेटाइटिस एंड एनी अदर डिजीज़ जो कि लिवर की हैं, और उसके साथ ही साथ किस तरह से इस सरतान से, किस तरह से लिवर कैंसर से बचा जा सकता है, क्या प्रिवेंशंस की जाती हैं। ये सारी बातें आपको आज की हमारी पॉडकास्ट में मिलेंगी। तो आज के जो हमारे गेस्ट हैं आपको उनसे मिलवाते हैं। हमारे साथ प्रोफेसर डॉक्टर खालिद महमूद खां मौजूद हैं, प्रोफेसर ऑफ मेडिसिन हैं जिन्ना हॉस्पिटल से, हमारे साथ गैस्ट्रोएंटरोलॉजिस्ट एंड हेपेटोलॉजिस्ट। अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी वार्म वेलकम टू द शो सर। थैंक यू वेरी मच। यू आर वेलकम सर। आप हमारे शो पर आए और इतने अहम मौजू पर बात करने के लिए आप यहाँ पर आए हैं, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। सबसे पहले डॉक्टर साहब मैं आपसे यही पूछना चाहूँगी कि जब हम जिगर के कैंसर की बात करते हैं तो उसकी क्या एसोसिएशन है हेपेटाइटिस बी, सी, इन सब के साथ, काइंडली उसके बारे में बताएं। देखिए, जो हेपेटाइटिस है ये सिंपल वर्ड है कि जिगर की सोजिश, और इसकी बहुत सारी वजूहात होती है, जिसमें एक वायरल हेपेटाइटिस है जिसको हमने हेपेटाइटिस बी और सी का नाम दिया। सिमिलरली बहुत सारी अद्वियात जो हैं वो भी जिगर की सोजिश कर सकती हैं। फिर इसके साथ साथ कुछ लोग जिनका वज़न ज़्यादा होता है, जिनमें फैटी लिवर होता है, या हम लेटेस्ट टर्म उसके लिए मैश का वर्ड यूज़ करते हैं, वो भी जिगर की सोजिश करता है। सो ये सारे अगर हम वन बाय वन इनकी बात करते हैं तो जो पाकिस्तान में लीडिंग रीज़न है फॉर जिगर का सरतान वो हेपेटाइटिस बी और हेपेटाइटिस सी है। अच्छा। इसके बाद जो है जो फैटी लिवर, या उसको आप आम ज़बान में फैटी लिवर का नाम दे देते हैं, लेकिन याद रहे कि फैटी लिवर की आगे स्टेजेस हैं। तो जो एडवांस स्टेज है वो लीड करती है जिगर के कैंसर को, ना कि आम, क्योंकि हर दूसरा बंदा जैसे ही वो अल्ट्रासाउंड करवाता है तो वहाँ पता चलता है कि जी आपका तो जिगर फैटी लिवर है, तो वो उससे ये मैसेज जिगर के गिर्द चर्बी बढ़ गई है। आम। अब ये चर्बी अगर वो अपना लाइफस्टाइल मॉडिफाई कर ले तो खत्म हो जाएगी, तो ये ठीक हो जाता है, तो ये खतरनाक उतनी नहीं है। लेकिन अगर ये परसिस्ट करती है तो अल्टीमेटली it will act just like hepatitis B and C over the span of 10 to 20 years. अच्छा, तो ये वो चीज़ें हैं जिन पे अगर हम पहले से कंट्रोल कर लें तो हो सकता है कि जिगर के सरतान की तरफ जाया ही ना जाए। अच्छा डॉक्टर साहब, जिगर के सरतान की शुरुआत कैसे होती है उसके बारे में बताएं। जी, जैसे हमने अभी बात कर रहे थे कि बी और सी की, फर्ज करें कि बी अगर किसी को होता है, 100 बंदों को होता है, तो 9 एडल्ट पॉपुलेशन की बात कर रहा हूँ, तो 90 to 95% ये खुद ठीक हो जाता है, यानी एक्यूट हेपेटाइटिस होता है जो ओवर द स्पैन ऑफ 2 to 6 मंथ खत्म हो जाता है। फिर लेस देन 5% या 2 to 5% लोग होते हैं जिनमें क्रोनिसिटी होती है, दायमी मर्ज होता है, उनको ओवर द स्पैन ऑफ 10 to 20 ईयर्स उनका जिगर सिकुड़ना शुरू हो जाता है। बिल्कुल। जब जिगर सिकुड़ता है तो उसके बाद जो अगली स्टेज, उसको हम सिरोसिस का नाम देते हैं। अब ये दो तरह से आगे कन्वर्जन होगी। ये डीकम्पनसेट हो जाएगा। डीकम्पनसेशन से मुराद क्या है कि उसमें आगे वो उसके पेट में पानी पड़ सकता है, खून की उल्टियां आ सकती हैं, उसके जिगर की तिली, जिगर के सिकुड़ने के साथ साथ उसकी तिली का साइज बढ़ जाता है। अब इनमें से 5 से 15% के करीब वो लोग होते हैं जिनको जिगर का सरतान हो सकता है अगले 5 सालों में। अच्छा। सिमिलरली सी जो है वो अगर 100 बंदों को होता है तो मोर देन 85% लोगों में दायमी मर्ज होता है, यानी उसमें इतने चांसेस हैं। जी। अब ये अगेन 10 to 25 इयर्स के बाद उसमें सिरोटिक चेंजेस हो जाते हैं, यानी जिगर सिकुड़ जाता है। अब जब जिगर सिकुड़ जाता है तो फिर अगले 4 से 5 सालों में 1 to 4% लोगों में चांसेस हैं कि उनमें जिगर का कैंसर बन जाए।
या सिमिलरली अराउंड 5% जो है उनमें डिकम्पोजिशन हो जाती है, अच्छा। यानी कि उनका फर्दर जिगर फेलियर में चला जाता है और वही जो अलामात हैं जैसे हमने पहले बात की। फिर तीसरी बड़ी वजह हमने बात की मैश या नेफ्रल या फैटी लिवर। फैटी लिवर उन लोगों में होता है जिनका 5% से ज्यादा उनके लिवर के अंदर फैट बन जाता है। अच्छा, अब उनमें 5% से जैसे ही ऊपर जाता है उनमें फैटी लिवर आ जाता है। अब जब ये लंबा अरसा रहता है तो उसमें स्टेटोसिस हो जाती है, फिर अल्टीमेटली फाइब्रोसिस हो जाती है। अब ये दोनों चीजें मिलके अगेन 10 से 20 साल लगते हैं जिनमें ये जो जिगर है सिरोटिक चेंजेस डेवलप कर लेता है अगर हमने इसको नहीं रोका, ट्रीट नहीं किया। तो ये वो ट्रीट नहीं तमाम चीजें हैं जो किसी को भी अगर आइडेंटिफाई कोई कर लेता है तो उसको अपने आप को कंट्रोल कर लेना चाहिए राइट नाउ, बिल्कुल। अदरवाइज ये इन द कमिंग स्पैम फिर ये भी अल्टीमेटली अब जब वंस सिरोटिक चेंजेस हो जाती हैं तो ये भी उसी तरह ही एक्ट करता है जैसे हेपेटाइटिस बी है या सी है। अच्छा। इसके अलावा वो लोग जो क्रॉनिक अल्कोहलिक है उनका जिगर जब अल्टीमेटली क्रॉनिक ये हेपेटाइटिस बहुत बड़ी वजह है। जी, सो वेस्ट में बहुत बड़ी वजह, इवन हमारे यहाँ भी। बिल्कुल, ठीक है। फिर कुछ बीमारियां हैं जैसे हीमोक्रोमेटोसिस है या और जिगर की बीमारियां हैं, उनमें भी जिगर का सरतान हो सकता है। बिल्कुल इसी तरह से है। अच्छा डॉक्टर साहब, अगर हम आम अलामतों की बात करें तो लिवर कैंसर जब किसी को भी होता है ऑब्वियसली उसको पहले से कोई लिवर की कंडीशन होगी जो आपने बताई हैं, लेकिन ऑन द स्पॉट कौन सी ऐसी अलामतें आना शुरू हों जो कि बहुत अलार्मिंग है और उस सूरत में डॉक्टर के पास जाना बहुत ज़रूरी है, उस बारे में बताएं। जी, ज्यादातर तो हमें पता होता है कि अंडरलाइंग कॉज क्या है। कुछ पेशेंट ऐसे भी हैं कि ना उनमें बी है ना सी है और इवन उसमें फैटी लिवर की भी चेंजेस नहीं है। अच्छा, ऐसे लोग भी हो सकते हैं? ऐसे भी हो सकते हैं जिनमें कोई कॉज या कोई रीजन ना मिले। सो अगर तो कोई डिजीज पहले से है तो उस डिजीज की अलामत जैसे बी और सी की हम बात की कि उनको पहले से कभी यरकान हुआ होगा या उनके पहले से उनकी क्रॉनिक इल हेल्थ है। लेकिन ज्यादातर ये देखा गया कि जब किसी को होता है तो पेशेंट को एक तो भूख का ना लगना, इसके साथ साथ पेट में दर्द का होना, वजन का कम होना, ये बड़ी अलामत है। इनकी भूख नहीं लग रही, वजन कम होना शुरू हो गया है और इसके साथ साथ कई दफा पेट का फूलना यानी पेट का बढ़ जाना और उनके पेट में इस कैंसर की वजह से पेट के अंदर पानी पड़ जाता है यानी एसाइटिस हो जाती है। सो ये कॉमन अलामत है जिसकी बेस पे हम देखते हैं या सस्पेक्ट करते हैं क्योंकि यकदम एक बंदा हेल्दी बंदा है और उसका वजन कम होना शुरू हो गया है बगैर किसी वजह के, अलॉन्ग विद कई दफा जो कॉमन अलामात जैसे हल्का फुल्का बुखार का रहना, जिस्म में दर्दों का रहना, ये भी अलामात हो सकती है। अच्छा, बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा डॉक्टर साहब, क्या वजूहात होती हैं इनकी? आपने जैसे बताया कि कुछ जगह पर तो बीमारी होती है कोई अंडरलाइन, बट कई जगह पर तो कोई आपने बताया कि कोई ऐसा लिवर की पहले से बीमारी नहीं है तब भी ये इशू हो सकता है, लिवर कैंसर हो सकता है, तो क्या वजूहात हैं? देखिए वजूहात तो वही जैसे हमने कहा ना कि कॉमन वजूहात तो हेपेटाइटिस बी, हेपेटाइटिस सी, फिर ऑटोइम्यून हेपेटाइटिस हो सकता है, प्राइमरी बिलियरी सिरोसिस होती है, ये जिगर की डिफरेंट बीमारियां हैं वो हो सकती हैं, या अल्कोहलिक है या फैटी लिवर है और या कई दफ़ा कुछ टॉक्सिन्स हैं कि वो उस एरिया में है जैसे वो बंदा ले रहा है वो टॉक्सिन ले रहा है तो उनकी वजह से। लेकिन कई दफ़ा हमें कोई भी कॉज अंडरलाइन कॉज नहीं मिलता कि उसकी बुनियादी वजह क्या है, तो जब वो ना हो तो हम कहते हैं कि अननोन एटियोलॉजी है। अच्छा, अननोन एटियोलॉजी वाले भी केसेस हैं। अच्छा डॉक्टर साहब, क्या ऐसा मुमकिन है कि किसी दवाई के साइड इफेक्ट की वजह से किसी को लिवर कैंसर हो जाए? टू बी ऑनेस्ट शॉर्ट टर्म नो। ओके, So, शॉर्ट टर्म कोई दवाई मेडिकेशन नहीं है में कि नहीं जो हो सकता। जिगर का कैंसर तो अगर ऐसी कोई मिथ है भी तो लोगों को इससे सेफ रहना चाहिए, शॉर्ट टर्म में कोई नहीं दवाई हो नहीं सकता। है कि जो आपने ली है, महीना ली है, 2 माह ली है, ऐसी कोई दवाई नहीं है कि जिससे ये जिगर का ठीक है, तो ये भी एक चलें बहुत अच्छी बात है कि हमारी जो ऑडियंस है, जो व्यूअर्स हैं, उनके लिए क्लियर होगी मैथ। लेकिन डॉक्टर साहब, लिवर कैंसर की तशखीस का क्या तरीक़ाकार होता है और किस तरह से उसको डायग्नोस किया जाता है? देखिए वंस अगर हमारे पास कोई बंदा आता है जिसमें कि उसको भूख नहीं लग रही या पेट में पानी पड़ गया या पेट फूल गया है, सो जो बुनियादी टेस्ट है वो अल्ट्रासोनोग्राफी है। अच्छा, सिंपल अल्ट्रासोनोग्राफी पे उस पे स्पेस ऑक्यूपाइंग लीजन आ जाएगी, एसओएल आ जाएगा लिवर के ऊपर। सो एक तो ये कॉमन आप टेस्ट है। फिर इसके साथ साथ कई दफ़ा दूसरे जो ट्यूमर मार्कर्स का हम वर्ड एक यूज़ करते हैं जैसे अल्फा फिटोप्रोटीन है या एक और टेस्ट है जो पिवका 2
جس کو ہم کہتے ہیں. سو یہ وہ 2 ٹیسٹ بلڈ کے اندر کر سکتے ہیں یا الٹرا سونوگرافی. اس کے ساتھ ساتھ ہم دوسرے بھی جو روٹین ٹیسٹ ہے جیسے CBC ہے, LFT ہے, RFT, وہ بھی کرتے ہیں. کوئی فردر نہیں ہے, لیکن یہ اسپیسیفک یہ جو 3. پھر جب ہم نے سسپیکٹ کر لیا یا الٹرا ساؤنڈ کے اوپر دیکھ لیا, اب اس کو فردر کنفرم کرنا ہے. تو فردر کنفرم کرنے کے لیے ادھر آپ لیور بایپسی کریں گے یا ہمارے پاس آج کل اس سے بھی ان کے آگے جیسے ٹرائیفیسک CT ایبڈومن کر لیتے ہیں. تو وہ ہمیں بتا دیتا ہے کہ جگر کے اندر سرطان. تو یہ سب سے ایڈوانس ٹیسٹ ہیں, یہ کامن اور ایڈوانس ٹیسٹ ہے کہ جن کی مدد سے دیکھیں نا, اگر ٹیومر مارکر بھی بڑھے ہوئے ہیں بالکل, اور ساتھ الٹرا ساؤنڈ پہ ہم نے دیکھ لیا گلٹی ہے اور اس کو ہم نے ریکنفرم کر لیا CT اسکین پہ. بالکل اسی طرح سے. اچھا ڈاکٹر صاحب, ونس اٹ ہیپنس, لیور کینسر کسی کو ہو جاتا ہے, اس کے سٹیج کو کس طرح سے آئیڈینٹیفائی کیا جا سکتا ہے اور کس سٹیج پر کیا علامتیں ہوتی ہیں, اس بارے میں بتائیں. جی دیکھیے, ارلی سٹیج پہ تو کئی دفعہ کوئی علامت نہیں ہوتی, لیکن جیسے ہی تھوڑا سا ٹیومر بڑھنا شروع ہوا, اس کو بھوک نہیں لگی, پھر ہم نے الٹرا سونوگرافی کرائی, تو اس کا ہم سائز ٹیومر نوڈیول کے لحاظ سے کرتے ہیں کہ 2 to 3 سینٹی میٹر کا نوڈیول ہے تو وہ سٹیج 1 میں آ جائے گا. پھر کہ ملٹیپل نوڈیول ہیں یا جگر کی مختلف جگہوں پہ ہے یا مور دین 3 ہے یا پھر ملٹی فوکل ہے, سو ہم اس لحاظ سے ہم اس کو ڈفرینٹ سٹیجز میں ڈیوائڈ کر سکتے ہیں. اوکے ٹھیک ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, اس کے ٹریٹمنٹ کے اگر ہم طریقہ کار پر آئیں تو کیا کیا ٹریٹمنٹ آپشنز پاکستان میں اس وقت موجود ہیں لیور کینسر کے لیے؟ اگر تو ارلی آپ ڈائگنوز کر لیتے ہیں, ٹیومر سائز لیس دین 2 to 3 سینٹی میٹر ہے, اس کا تو سمپل حل یہ ہوتا ہے کہ آپ ٹیومر ریسیکشن یعنی سرجری کریں. ٹھیک ہے. اب ٹیومر کا سائز 3 to 3 سینٹی میٹر سے تھوڑا بہت بڑھ گیا ہے یا لیس دین 5 سینٹی میٹر ہے یا 2-3 نوڈیول ہیں لیکن وہ اسپیسیفک ہے, تو ان کے لیے تو جگر کا ٹرانسپلانٹ ہو سکتا ہے. لیکن کئی دفعہ ہوتا ہے کہ اگر سائز بھی ٹیومر کا بڑھ گیا ہے, ٹھیک ہے, ملٹیپل نوڈیولز ہیں یا ٹیومر, اب اس حالت میں پھر آگے 2-3 پروسیجر ہیں. ایک ہم کہتے ہیں ریڈیو فریکوینسی ایبلیشن کر سکتے ہیں یا ٹیس کا ورڈ یوز کرتے ہیں. اچھا. کہ ہم ٹرانسکیمو ایمبولائزیشن کر لیتے ہیں, اس میں ہم جو ادویات ہیں وہ ٹیومر کو لوکلی کر کے وہیں پہ اس کو جلا دیتے ہیں یا لوکلائز کیموتھراپی اس کو آپ ورڈ یوز کریں گے تو وہ وہیں پہ ختم کر دیتے ہیں. لیکن کئی دفعہ یہ ہوتا ہے کہ اب ٹیومر کا سائز جو ہے, سائز کے ساتھ ساتھ اس کی ویسکولر انویژن ہو گئی, بالکل, یا اس کے LFT اتنے زیادہ بڑھ گئے, بلیروبن بھی بڑھ گئی, تو اب اس کا نہ تو ٹرانسپلانٹ ہو سکتا ہے نہ یہ ٹیسٹ پروسیجر ہو سکتا ہے, تو پھر ہمارے پاس کیموتھراپی رہ جاتی ہے جس میں ادویات آ جاتی ہے. ٹھیک ہے. تو ادویات اگین, ایک تو وہ ادویات جو ہم پہلے یوز کر رہے تھے 2 طرح کی ہیں. اب یہ یاد رہے کہ یہ ادویات سے آپ ٹیومر کو جڑ سے ختم نہیں کر سکتے. یہ 3 سے 6 ماہ جو کچھ جدید ادویات بھی آ گئی, ایک تو پرانی تھی جیسے سورافینب ہے, اور اب کچھ جدید ادویات آ گئی, ان میں ہم 2 سے 3 ماہ لائف بڑھا سکتے ہیں, ایکسپیکٹنسی آگے اس سے بھی زیادہ آ جائیں گے. ایڈوانس جو ہے جس میں کچھ بایولوجیکل ایجنٹس بھی ہیں, ڈفرینٹ ٹائپ آف تھراپی ہے, ان میں آپ اراؤنڈ 6 to 7 month لائف ایکسپیکٹنسی کو بڑھا سکتے ہیں. ادروائز کیونکہ ونس اگر کسی کا جگر کا کینسر ہے اور ویسکولر انویژن بھی ہے تو لائف ایکسپیکٹنسی اس کی بہت کم ہو جاتی ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, آپ نے بتایا سرجری ہے, کیمو تھراپی ہے, ریڈیو تھراپی ہے, اس کے علاوہ کوئی ایسے نئے ٹریٹمنٹس جو کہ پاکستان میں ہو رہے ہوں یا پھر پوری دنیا میں ہو رہے ہوں اور وہ پاکستان میں آ سکتے ہیں اور اس سے بھی بہت فرق پڑے گا؟ یہی میجر جو ہے وہ یہی ہے. ویسے تو آپ کو پتہ ہے نا کہ دیر از always room for improvement. تو وہ نئی جدت آ رہی ہے, سائنس جیسے جیسے ترقی کر رہی ہے, جیسے ہمیں پہلے کچھ چیزوں کا نہیں پتا تھا, اب پتہ ہے, سو وہ تو جیسے جیسے آئے گا. لیکن اس وقت پاکستان میں بھی جو ہم نے جیسے بات کی کہ ٹرانسپلانٹ سرجری کی ہے, ہمارے ہاں پنجاب میں بھی ہے, سندھ میں بھی ہے, اور بھی ڈفرینٹ. ٹرانسپلانٹ از دی بیسٹ اینڈ ایڈوانس آپشن ٹل یٹ, ابھی تک وہ تو ارلی سٹیج میں ہر ایک کے لیے نہیں ہو سکتا. ایڈوانس سٹیج پہ تو پھر ٹینڈر لونگ کیئر رہ جاتی ہے. بالکل اسی طرح سے. اچھا ڈاکٹر صاحب, لیور کینسر سے بچنے کے لیے ایسی کون سی احتیاطی تدبیریں ہونی چاہیے, کیا پریکاشنز ہونی چاہیے جو کی جا سکتی ہیں؟ جیسے ہم نے اگر شروع میں بات کی کہ کاز کی بات کی, تو
हेपेटाइटिस बी, अब हेपेटाइटिस बी की प्रिवेंशन का सबसे जो अच्छा है तरीका, एक तो गेट वैक्सीनेट। हाँ, वैक्सीनेशन। सो आपने आज 1 माह बाद और 6 माह बाद इंजेक्शन लगवा लें, या अगर बहुत ज़्यादा आपको एक्सपोजर है, आप रैपिड इम्यूनाइजेशन करते हैं तो उसमें 0, 1, 2, 12 लगवा लेते हैं। अब एक तरीका इससे बचाव का है, सबसे बेस्ट, और दूसरा सी है, सी में आपको ट्रीटमेंट देनी पड़ेगी, सही, उसके अलावा चारा नहीं। लेकिन सी का जो एडवांटेज है कि विद इन 3 मंथ वो नेगेटिव रिकवर हो जाता है। ठीक है, एक दफ़ा आप इलाज कर लें तो 90% इवन उससे ज़्यादा प्रोग्नोसिस इज ग्रेट, बहुत अच्छा है। बी में अनफॉर्चुनेटली कि अगर किसी को क्रॉनिसिटी हो जाती है और अगर हमने वैक्सीन नहीं दी शुरू में और अब बी हो गया है, तो अब उसको अद्वियात लेनी है। अच्छा, जब अद्वियात लेनी है तो वो फॉर लाइफ है। जो अभी तक हमारे पास तरीका इलाज है वो ये नहीं है कि जैसे सी की बात की कि 3 मंथ ट्रीटमेंट लिया, सी खत्म हो गया। बी में एक दफा हो गया तो यू हैव टू टेक ट्रीटमेंट फॉर होल लाइफ। ओके, ठीक है, मतलब अभी तक जितनी भी एडवांसमेंट है वो ये है। अच्छा डॉक्टर साहब, अपनी बीमारियों के बारे में तो बताया कि बीमारियों का इलाज या उनके दौरान या उनसे पहले आप एहतियात कर सकते हैं, लेकिन क्या लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन से भी लिवर कैंसर से बचा जा सकता है? जी, जैसे हमने कहा कि अगर कोई ओवरवेट है, अब ओबीज है और उसका फैटी लिवर हो गया है और उसकी भी आगे स्टेजेस, जैसे हमने कहा कि मैश है जिसमें स्टीटोसिस भी होगी या इन्फ्लेमेशन भी होगी, फाइब्रोसिस भी होगी। अब ये वाला पेशेंट अगर सिंपल फैटी लिवर है आम ज़बान में, तो अगर आप 3 to 5% वेट लॉस करते हैं तो आप चेंजेस रिवर्स कर लेते हैं फैटी लिवर की। लेकिन अगर किसी को इन्फ्लेमेशन भी है, साथ उसके एलएफटी भी डिरेंज हो गए, यानी जिगर के एंजाइम भी बढ़ गए, तो उसमें 5 to 10% अगर आप वेट लॉस करते हैं तो आप चेंजेस को काफ़ी हद तक रिवर्स कर सकते हैं। सो सिमिलरली कुछ और जैसे डायबिटिक पेशेंट है उसका अच्छा कंट्रोल रखेंगे, वो फैटी लिवर के साथ इंटरलिंक्ड है। सिमिलरली ओबेसिटी की हमने बात कर ली, वजन कम कर लें। फिर अगर इफ समवन इज टेकिंग अल्कोहल तो उसको वो अवॉइड करनी चाहिए। अगर वो अपने अच्छा लाइफस्टाइल करे, बैलेंस डाइट ले, तो इन ऐसी जो मोर और लेस मैं कहूँगा कि एक फेज आ जाती जब ये लाइलाज हो जाती है और इससे हम बच सकते हैं। बिल्कुल इसी तरह से है। अच्छा डॉक्टर साहब, आपने एक जुमला बोला था बीच में कि वंस इट हैपन्स, किसी को लिवर कैंसर हो गया है तो एडवांस स्टेजेस के बाद बहुत कम लाइफ एक्सपेक्टेंसी रह जाती है। तो जब आपकी लाइफ एक्सपेक्टेंसी बहुत कम रह गई है तो उस टाइम पर लिवर कैंसर के साथ ज़िंदगी किस तरह से गुजारनी मुमकिन है? देखिए, वी शुड बी सिंपैथेटिक टू दैट पेशेंट। टेंडर लविंग केयर का मैंने वर्ड यूज किया कि हमने उसको फैसिलिटेट करें। मतलब अब एक पेशेंट है, उसका बहुत ज्यादा पेट में पानी भर गया है, सो हमें वो कई दफा इतना टेंस सोसाइटीज होती है कि पेशेंट, आपको भी पता है कि हर दूसरे वार्ड में जो जीआई वार्ड है पेशेंट दे आर ऑलरेडी वेरी एजिटेटिव। ठीक है, सो आपने वो है, फिर पेशेंट का हमारी कोशिश होती है कि वो पोर्टल सिस्टम इंसेफेलोपैथी में ना जाए। सो उसकी डाइट इस तरीके से रखें, उसके फूड सप्लीमेंट इस तरीके से दें कि पेशेंट इन कैफ में ना जाए, इनके उसके जिस्म में अमोनिया लेवल ना बढ़े। फिर ये पेशेंट दे आर मोर प्रोन टू कॉन्स्टिपेशन, प्लस कॉन्स्टिपेशन जब होती है तो उनमें अमोनिया भी रिटेन होती है। सो आपने इनको कब्ज नहीं होने देनी। अच्छा। उसके लिए हमें कई दफ़ा हमारे पास, जैसे आपको पता है कि लैक्टुलोज नाम की एक सिरप फॉर्म में मेडिसिन है, सो वो हम पेशेंट को दे देते हैं। सो उससे क्या फ़ायदा होता है कि वो हाइड्रोजन आयन देती है, सो वो अमोनिया को अमोनियम में कन्वर्ट कर देती है। सो वो करते, फिर इसी तरह ब्रांच चेन अमाइनो एसिड्स हैं जिसमें 2 तरह के अमाइनो एसिड्स होते हैं, जैसे ल्यूसीन, आइसोल्यूसीन, वेलिन। दे आर प्रोटेक्टिव और दे आर हेल्पफुल इन लिवर डिजीजेस। बिल्कुल ऐसे। सो वो भी इन कैफ्रोपैथी में जाने से हमारी मदद करते हैं। सो हमने वो वाली प्रोटीन नहीं लेनी या हाई प्रोटीन डाइट जिसमें कई दफ़ा होता है बड़ा गोश्त या इस तरह की कि जो पेशेंट हजम ही ना कर सके। सो आपने उसकी डाइट इस तरीके से रखनी है। फिर एसाइटिस है तो आप उसे कहते हैं कि अंडे की सफेदी ले ले, वो बेनिफिशियल है। उसके साथ साथ जो भी आपका डॉक्टर आपको दवाई तजवीज़ करता है वो आप ज़रूर लें। कई दफ़ा उसमें आपको पता है कि पेन किलर, मैदे के लिए जो पेन किलर जैसे पीपीआई है वो दिए होते हैं। फिर पोर्टल प्रेशर को कम करने की दवाई जैसे बीटा ब्लॉकर्स हैं जिसमें प्रोप्रेनोलॉल है या कार्बिडोलॉल है वो दिया जाता है। फिर हमने
بات کی کہ ہم نے اس کو پیٹ میں اگر پانی ہے تو انیشلی ڈائیوریٹک دینا ہے، پھر کئی دفعہ اتنا ہوتا ہے کہ میسو ہے تو آپ نے اس کو ڈائیوریٹک دینے، ڈائیوریٹک سے بھی نہیں کام چلے تو آپ کو پھر لو سالٹ البیومن دینی پڑتی ہے. تو البیومن کا بیسٹ سورس آپ کو بھی پتہ ہے. سو سستا سورس جو ہے وہ انڈا ہے اور مہنگا سورس وہ 22,000 کا ٹیکا ہے. جو whatever you can afford and you have the accessibility. سو بہتر یہ کیونکہ ہمارے مریض وہ 22 روپے کا ٹیکا لگوانا 22 روپے کا انڈا نہیں کھانا پسند کرتے اور اتنے 1000 کا ٹیکا لگوانا پھر وہ فیملی کے لیے. I think ہمیں وہی نا کہ ہم لائف اسٹائل ماڈیفکیشن میں اگر ان چیزوں کو ایڈ کریں تو ہم لوگوں کو یہ کرنا پڑے گا. اچھا ڈاکٹر صاحب، مینٹل ہیلتھ اور اگر ہم ایموشنل سپورٹ کی بات کریں تو وہ کتنا بڑا رول پلے کرتی ہے اس بیماری کے دوران؟ بہت زیادہ. دیکھیں آپ اگر فیملی سپورٹیو ہے، اس کی کیئر کر رہی ہے پیشنٹ کی، دیکھیں یہ ان کو جتنی اچھی سپورٹ فیملی پرووائڈ کرے گی اس کی لائف اتنی ہی بہتر، اس کی لائف سٹائل بہتر ہو جائے گا. دیکھیں پیشنٹ کو آپ نے قبض نہیں ہونے دی، جیسے ہم نے بات کی، آپ نے سیرے پہ اس کو پیشنٹ دوائی خود نہیں لے سکتا، آپ اس کی خدمت یہ آپ نے اس کو ٹائم پہ دوائی دے دی ہے. کئی دفعہ آپ فیل کرتے پیشنٹ جو سب سے پہلی علامت کئی دفعہ ہوتی ہے، اب فیملی کی میں نے کیسے سپورٹیو ہو سکتی ہے کہ پیشنٹ انکیفلوپیتھی میں جا رہا ہے تو وہ نیند میں پہلی بڑی علامت ہوتی ہے ریورسل آف سلیپ پیٹرن. پیشنٹ رات کو جاگ رہا، اب فیملی کی ڈیمانڈ کیا ہے، وہ اگلے دن ڈاکٹر صاحب ابا جی ساری رات جاگ رہے، ایسی کام تے جانا ہوتا ہے، نیند کی گولی دے دو. اب اس پیشنٹ کو آپ نے اگر نیند کی دوائی دے دی تو آپ نے گرتی دیوار کو ایک دھکا اور دیا، کیونکہ جیسے ہی آپ سیڈیٹیو ہپنوٹک یا اس طرح کی ادویات دیں گے تو وہ بھی اس کو پورٹوسسٹیمک انسیفلوپیتھی کی طرف بڑھا دے گا. سو ہم نے مریض کو ایسی کوئی دوائی نہیں دینی جس سے اس کی بیہوشی والی آ. سو آپ نے بیلنس ڈائٹ دینی ہے، اس کی خوراک کا خیال رکھنا، تازہ پھل دیں اور بیجا نمک کا استعمال وہ بھی کم سے کم کریں. اچھا ڈاکٹر صاحب، ہیلدی لیور کے لیے کون سی عادات ہیں جو ہر انسان کو اپنانی چاہیے، چاہے وہ چھوٹا بڑا بچہ کوئی بھی ہے، سب کو، یہ مرد خواتین سب کے لیے سیم ہے؟ بیلنس ڈائٹ. بیلنس ڈائٹ میں کیا کیا چیزیں ہیں؟ جی اس میں یہ کہ آپ نے یہ جو جنک فوڈ ہے، گھر کا کھانا کھائیں، صاف ستھرا کھانا کھائیں. سو وہ کہتے ہیں کہ ایک عقل مند انسان کے لیے جو سب سے اچھی چیز مشروب ہے وہ پانی ہے. یہ جو لال رنگ کی بوتلیں جو میدے کا بھی بیڑا کرتی ہیں، پھر جو کالی بوتلیں ہیں وہ بھی میدے کا بیڑا کرتی ہیں. وہ ٹھیک ہے کہ میدے کے السر کو لیڈ نہیں کرتی، لیکن ایک دفعہ جو السر بنا ہوتا ہے اس کے اوپر جو وہ تباہی مچاتی ہیں. پھر مرچ مسالوں کا، اور وہ جو ایڈلٹریٹڈ فوڈ ہے جس میں کہ اگر مسالہ جاتا ہے تو اس میں بھی بورے کا استعمال ہے، مرچ ہے تو وہ بھی اتنی زیادہ پہلے ہی تیزابیت ہے. تو ہاں ہم نے نوٹ آؤٹ کہ یہ ڈائریکٹلی لیڈ نہیں کرتی ان کنڈیشن کو، لیکن ایز اے ہول پیشنٹ کی لائف جب اس کو ہو گئی ایک بیماری تو پھر یہ اس کو بہت ڈسٹرب کرے گی. مطلب قطرے قطرے سے دریا بن جائے گا بیماری. کیونکہ ان پیشنٹ میں دیکھیں نا جگر کی بیماری ہے پہلے سے، ان کے پورٹل کنجسٹو گیسٹروپیتھی، تو جگر میدے کے اندر بھی سویلنگ ہوتی ہے. ٹرو، بالکل ٹھیک ایسے ہے. اب اس سویلنگ کے لیے ہم نے دوائی کے ساتھ ساتھ لائف سٹائل کی جس میں نمک کا کم ہے اور یہ جو مسالہ جات ہے یا اس طرح کی چیزیں دیں گے تو وہ آپ سوچیں کہ اگر اندر زخم ہے تو اس کے اوپر مرچ جا کے پڑے گی تو وہ چیخیں ہی مارے گا. ظاہر ہے وہ چیزیں ہم نے اوائڈ کرنی، ایگزیجریٹڈ رسپانس آئے گا. اور میرا خیال ہے کہ گھر کا کھانا کھائیں، صاف ستھرا کھانا کھائیں، صاف ستھرا انڈے کھائیں، whatever you have at home. اور تازہ پھلوں کا استعمال کریں. پیدل ضرور چلنا ظاہر ہے یہ بہت امپورٹنٹ ہے. ایکسرسائز کا، فزیکل ایکٹیویٹی کا ایک بہت امپورٹنٹ رول ہوتا ہے کسی بھی بیماری کو نہ ہونے سے بچانے کے لیے. لیکن ڈاکٹر صاحب لیور ٹرانسپلانٹ جو ہے وہ ایک آپشن ہے، لیکن اس ٹرانسپلانٹ کے لیے بھی ہر انسان ایلیجیبل ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، اس بارے میں بتائیں آپ. دیکھیے ایک تو لیور ٹرانسپلانٹ تھینک گاڈ کہ آج سے اگر کچھ سال پیچھے جائیں تو ہمارے پاس نہیں تھے. ہمارے پیشنٹ انڈیا جاتے تھے، چین جاتے تھے، سنگاپور جاتے تھے یا یورپ میں جاتے تھے. لیکن اب فارچونیٹلی یہ آپشن ہمارے پنجاب میں بھی اویلیبل ہے اور دوسرے صوبوں میں بھی اویلیبل ہے، جیسے لاہور میں PKLI ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ اور بھی پرائیویٹ سینٹرز ہیں جہاں پہ یہ فیسلٹی اویلیبل ہے. کاسٹ آپ کو پتہ ہے، ایک تو آپریشن کی کاسٹ ہے، اس وقت کی کاسٹ ہے، لیکن لانگ ٹرم بھی اس کی کاسٹ ہے. سو نہ صرف اسی لیے بہتر یہ کہ ہم اپنا لائف سٹائل بنائیں کہ ہم اس سے بچ سکیں.
باقی تو کئی دفعہ بیماری آپ کے بس میں نہیں ہے، اللہ کی طرف سے آ رہی تو ہے. ڈاکٹر صاحب کیا ہر پیشنٹ جو ہے اس کا ایلیجبل ہے ٹرانسپلانٹ کا یا نہیں ہے؟ دیکھیں میں نے جیسے کہا کہ جگر کا جو ارلی فیزز پہ اگر آئے گا تو ایلیجیبل ہوگا، لیکن اگر ایڈوانس ڈیزیز ہو گیا ہے، ٹیومر ملٹی فوکل ہو گیا ہے، ویسکولر انویژن ہوگی، تو پھر تو وہ اگلی جو دوسری جو ایون جو ہم نے ٹیسٹ کی بات کی ہے وہ اس کے لیے بھی ایلیجیبل نہیں ہے. تو یعنی ایک سٹیج ہے جب تک لیور ٹرانسپلانٹ بھی ہو سکتا ہے، ہر مریض کے لیے بھی لیور ٹرانسپلانٹ نہیں ہے آپشن. بہت اچھی ڈاکٹر صاحب آپ کی کنورسیشن رہی ہے، لیکن میں چاہوں گی کہ آپ پنجاب کے بارے میں بتائیں، پنجاب حکومت کے بارے میں بتائیں کہ کس طرح سے پنجاب میں خاص طور پر کام ہو رہا ہے. لیور گورنمنٹ نے اس پہ بہت اچھا کام کر رہی ہے. لیور سینٹرز مور اور لیس تقریباً ہر بڑے ہاسپٹل اور اسپیشلی ٹیچنگ ہاسپٹل میں ہے جہاں پہ ہیپاٹائٹس کے لیے ویکسین بھی اویلیبل ہے. فری آف کاسٹ میڈیسن گورنمنٹ پرووائڈ کری ہے بوتھ فار بی اینڈ سی. تو یہ ایک بہت بڑا صدقہ جاریہ بھی اور گورنمنٹ بھی. لیکن یاد رہے کہ اکیلی گورنمنٹ کچھ نہیں کر سکتی. ہمیں بھی دیکھیں ای پی آئی پروگرام میں آج سے کچھ سال پہلے ای پی آئی پروگرام میں بی کی ویکسین کہ بچوں کو اپنے بچوں کو آپ ویکسین اگر نہیں کروائیں گے اور آپ نے ویکسین نہیں کروائی اور ہم بعد میں کہیں کہ جی گورنمنٹ نہیں کر رہی، تو دیکھیں گورنمنٹ نے ایک حد تک فیسیلیٹیشن دے دی ہے. ناؤ یو ہیو ٹو اویل اٹ آن یور اون. اور اگر آپ نے وہاں سے نہیں، چلو پرائیویٹ کراؤ اگر آپ افورڈ کر سکتے ہیں. سو دونوں ساتھ ساتھ چلتے ہیں. لیکن گورنمنٹ کا یہ بڑا اچھا انیشیٹو تھا پہلی دفعہ کہ بی کی ویکسین کو ای پی آئی پروگرام کا حصہ بنانا. ٹھیک ہے، پھر لیور کلینک کے اندر ہیپاٹائٹس بی اور سی کی دوائیوں کا ملنا، یہ اور بھی اس سے بھی بڑا اچھا ہے. تو اگر آپ کو ایسی کوئی بھی سسپیشن علامت ہے تو آپ اپنے ڈاکٹر کے ساتھ ضرور مشورہ کریں، یا وہ جو بھی ایزیلی. اچھا ڈاکٹر صاحب میں چاہوں گی کہ آپ آخر میں ایف ایم صحت زندگی کے حوالے سے ضرور کوئی بات کریں کہ جس طرح سے ایف ایم صحت زندگی تمام طرح کی ڈیزیز اور پریونشن پر بات کر رہی ہے اور آگاہی عوام کو، پنجاب کی عوام کو فراہم کر رہی ہے، اس حوالے سے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ دیکھیں یہ گورنمنٹ کا بہت اچھا انیشیٹو ہے کہ جس میں آپ اسپیشلسٹ کو بلاتے ہیں. آپ نے ایک جو بھی برننگ ایشو ہوتا ہے، لائک جن دنوں مونکی فیور تھا ان دنوں مونکی فیور پہ بات ہو رہی تھی، جیسے ورلڈ ڈائبٹیز ڈے آتا ہے ان دنوں ہم شوگر کے حوالے سے بات کرتے ہیں. ان دنوں ہم جیسے سرطان کے حوالے سے یہ سیزن چل رہا ہے تو اس کے اوپر تو آپ اس پہ لوگوں کو آگاہی دے رہے ہیں اور بڑے سمپلسٹ وے میں کہ بغیر کوئی پروموشنل ایکٹیویٹی کے. تو یہ یعنی کہ جس میں آپ وہ جو پروموشن سے مراد میری کہ بغیر پیسے کے، تو یہ ایک بہت اچھا سٹیپ ہے. اور آئی تھنک سو کہ آئی مسٹ کانگریچولیٹ یو پیپل اینڈ پنجاب گورنمنٹ. تھینک یو سو مچ سر، اینڈ تھینک یو سو مچ فار کمنگ ٹو آور شو. آپ نے بہت بہترین طریقے سے ہمارے تمام ناظرین کو لیور کینسر کے بارے میں جتنی بھی آگاہی فراہم ہو سکتی تھی وہ فراہم کی. بہت بہت شکریہ آپ کا. انشاءاللہ آپ سے پھر ضرور ملاقات ہوگی. اور آپ نے آج کے شو کو دیکھا اور آج کے شو میں ہم نے بات کی لیور کینسر کے حوالے سے، جگر کے سرطان کے حوالے سے. آئی ہوپ آپ نے اس میں سے بہت کچھ سیکھا ہوگا، جانا ہوگا. اور اسی طرح کی امیزنگ پوڈ کاسٹ دیکھتے رہنے کے لیے ایف ایم صحت زندگی کو اسی طرح سے فالو کرتے رہیے. اپنی میزبان ڈاکٹر ربیرہ بابر کو آج کی اس شو سے اجازت دیجیے. بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اپنا اور اپنے ارد گرد تمام لوگوں کا بہت بہت خیال رکھیے. آپ کا اور ہم سب کا اللہ حامی و ناصر.